लेकिन मैंने बदन की बात की थी, दायमुल वुज़ू रहना, दायमुल ज़िक्र रहना। तीसरी चीज याद रखिए, गुस्ल जुमा, गुस्ल जुमा। जिस इंसान का जिंदगी में एक भी गुस्ल जुमा मिस न हुआ हो ना, उसके जिस्म को जमीन नहीं खाता। ये मेरी रिवायात में मौजूद है। उस बंदे का जिस्म भी सही आलिम रहता है। आपके कराची का एक जवान सा, नाम नहीं लूंगा, बड़ा नेक जवान सा, जिसने कई दुश्मनान अहले बैत को वासिले जहन्नुम किया, बड़ा मुजाहिद किस्म का जवान था। एक हमले के दरमियान उसको गोली लगी और गोली क्योंकि किडनी में लगी, बच नहीं पाया, दुनिया से चला गया। दोस्तों ने गुस्ल कफन देखे, उसे दफना दिया। कहने कोई 8 महीने के बाद पकड़ दकड़ में एक बंदे ने उनका नाम बता दिया, लेकिन पुलिस को यकीन नहीं हो रहा था ये बंदा मर चुका है। उन्होंने कहा भाई ये बंदा मर चुका है, कब का मर चुका है? तो उन्होंने कहा यकीन नहीं आता उसे तुमने कहाँ दफन किया है। उन्होंने कराची की एक जगह बताई कि भाई हमने यहाँ दफन किया। कोर्ट से उन्होंने ऑर्डर्स लिए कि हम कब्र की खुदाई करेंगे। ये झूठ तो नहीं बोल रहे, बंदा अभी तक जिंदा हो और पुलिस को वांटेड हो। उन्होंने कब्र कुशाई थी जिसमें हमारे चंद शिया लोग भी शामिल थे। कहते जब कब्र खोदी गई 8-9 महीने के बाद, जब कब्र खोदी गई 8-9 महीने के बाद उनके जिस्म से ऐसी खुशबू आ रही थी। कब्र खोदने वाले परेशान थे। जनाजे को निकाला गया, हॉस्पिटल दोबारा ले गए पोस्टमार्टम के लिए। डॉक्टर कहता है जो स्टिचेस लगे थे, उनको गोली लगी थी, जब उस स्टिचेस को उन्होंने खोलना चाहा, खून भी ताजा का ताजा था। उस वक्त पुलिस वालों ने, पोस्टमार्टम वालों ने कहा भाई इसका पोस्टमार्टम नहीं करना, इसको वापस ले जाओ, ये दो वली खुदा है। इस तरह बंदा जब अल्लाह की इताअत करता है, अल्लाह उसके जिस्म की भी कीमत इतनी अर्शिश रखता है कि जमीन के कीड़े भी उस बंदे के जिस्म को नहीं खाते। इमाम फरमाते बंदे खुदा दुनिया नाचीज है, आखिरत अबदी है, बाकी रहने वाली है। कभी अपनी दुनिया के लिए अपनी आखिरत को तबाह बर्बाद न करना। अब मौला का छोटा सा जुमला सुनिए ताकि थोड़ा सा मजलिस तरहीब है, आपके ज़हन में आखिरत का फलसफा खुल जाए। बहुत कम हमारे मिंबर से आखिरत के बारे में बात होती है, सिर्फ कब्र का खौफ बताया जाता है, फरिश्तों का अजाब बताया जाता है। ये नहीं बताया जाता भाई आखिरत का कमाल क्या है। एक अशरा पूरा जन्नत पे होना चाहिए ताकि लोगों को जन्नत का क्या पैदा हो जाए, इश्क पैदा हो जाए। कब तक हम जहन्नुम के फरिश्तों की बात करेंगे? कभी कभी जन्नत की हूरों की बातें भी हो जाएं, जन्नत की नेमतों की बातें भी हो जाएं, जन्नत के फलों पौधों की बातें भी हो जाएं। एक तरफ तबशीर है, दूसरी तरफ इंजार है। जब मोहब्बत बढ़ेगी ना तो आपका इश्क बढ़ेगा। मौला अली फरमाते तो दुनिया में अगर कोई चीज खाता है उसके कितने मजे हैं। दुनिया में एक सेब खाते हो, अनार खाते हो, मैक्सिमम उसके कितने जायके होते हैं? अनार खा लिया खट्टा मीठा, सेब खा लिया खट्टा मीठा, मैक्सिमम एक फल में 2 जायके होते हैं, इससे ज्यादा जायके नहीं होते। इमाम फरमाते आलम बरज़ख में जब कोई फल खाएगा ना, खुदा ने एक फल में 50,000 जायके रखे हो, 50,000 जायके, जो तुम्हारी सोच से भी ज्यादा है। सुनने वाले अली की बात को समझ नहीं रहे थे। इमाम ने एक मिसाल दी। इमाम ने फरमाया तुम जो दुनिया में हो ना, तुम्हारी मिसाल ऐसे है जैसे बच्चा माँ के पेट में है। तुम जो दुनिया में हो तुम्हारी मिसाल ऐसे है जैसे छोटा बच्चा माँ के पेट में होता है। का जितनी लज्जतें बच्चा माँ के पेट में लेता है, समझो उतनी लज्जतें तुम दुनिया के पेट में लेते हो। और से सुनिए, जितनी लज्जतें बच्चा माँ के पेट में लेता है, महदूद लज्जतों से माला माल होता है कंपेयर टू दुनिया। मसलन बच्चा जब माँ के पेट में होता है ज्यादा लज्जत लेता है, या जब दुनिया में आता है ज्यादा लज्जत लेता है? अगर गिना जाए कि माँ के पेट में कितनी लज्जतें ले रहा है और दुनिया में आकर कितनी लज्जतें लेता है, तो कंपेरेटिव में कंपेयर कर ही नहीं सकते, क्योंकि इतनी दुनिया की लज्जतें ज्यादा हैं कंपेयर टू माँ के पेट में। तो फरमाया बिल्कुल इसी तरह जिस तरह माँ का पेट छोटा है, इसी तरह दुनिया छोटी है, और जिस तरह माँ के पेट के तनासुब से दुनिया बड़ी है, इसी तरह दुनिया के तनासुब से आलम बरज़ख बड़ा है। अगर समझ रहे हो मौला की मिसाल को, तो वह फरमाते जो हाल उस बच्चे का माँ के पेट में होता है ना, वही हाल तुम्हारे दुनिया में होता है। फरमाते तुझे 2 पेटों से गुजर के जाना है, एक पेट माँ का, दूसरा पेट दुनिया का। असल में तू पैदा तब होता है जब दुनिया से बरज़ख में आता है। तेरी असल विलादत वो, यहाँ विलादत नहीं है, यहाँ तू ग्रोथ कर रहा है, ग्रो कर रहा है, बड़ा हो रहा है। एक बच्चा बोले मैं माँ के पेट में हूँ, मेरी विलादत हो गई है, तेरी विलादत नहीं है। बच्चे का माँ के पेट में जिस्म कामिल होता है और इंसान का दुनिया के पेट में रूह कामिल होती है। 2 तकामुल है, एक तकामुल जिस्म का है जो माँ के पेट में होता है, दूसरा तकामुल रूह का है जो दुनिया के पेट में होता है। फरमाया कई चीजें खुदा बच्चे को माँ के पेट में देता है पर पेट के लिए नहीं होती, दुनिया के लिए होती हैं। जैसे बच्चे को शिकम मादर में पाँव दिए, वहां चलेगा नहीं, पर दिए वहां पे। आंखें दी, वहां देखेगा नहीं, पर दिए वहां पे। जबान दी, वहां बोलेगा नहीं, लेकिन दिए वहां पे। कई चीजें बच्चे को माँ के पेट में देता है पर वो माँ के पेट के काम की नहीं होती। इसी तरह कई चीजें तुझे दुनिया में देता है पर वो दुनिया के काम के नहीं होती। अल्लाह
اب مثال دے رہا ہوں، ایک آدمی کی زندگی ہے 60 سال. بعض بیوقوف لوگ ہوتے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی کئی چیزوں کی. زندگی اللہ نے 60 کراچی کی اگر زندگی نکالی جائے تو میکسیمم 65. بہت بندہ اچھا کھانا کھائے محتاط رہے تو 70 کراس کر لے، ورنہ کراس بھی کرے گا تو خود دعائیں کرے گا خدا جلدی مجھے اٹھا لے. اتنی چکناہٹ اور اتنا تیل آپ کے کراچی میں ہے، کسی دوست نے امریکہ کو پتا چل جائے کراچی والے اتنا تیل کھاتے ہیں تو شاید حملہ کر دے. یہ ہم ظلم بھی کرتے ہیں اپنے اوپر. ایک تو یاد رکھیے خدا نہیں چاہتا ہم چھوٹی زندگی جئیں، یہ ہم اپنی زندگیوں کو تباہ کرتے ہیں. میں تو کہتا ہوں بعض اوقات شاید مومنین دنیا سے جائیں گے، کہیں گے پروردگارا ہم نے امام حسین کی اتنی نیاز کی تھی، اللہ کہے گا اسی کی وجہ سے تمہیں سزا دوں گا میں. کہیں گے پروردگارا نیاز کی کوئی سزا ہوتی ہے کہ تم نے لوگوں کے معدے خراب کر دیے ایسی نیاز سے؟ ہر چیز کا وہاں حساب و کتاب ہے، ہر چیز کا حساب و کتاب. ہم نے ایک مجلس میں مومن نے اصرار کیا مولانا ہماری نیاز کھا لیجیے، 3 دن تک ہمارا پیٹ خراب ہے. اب میں نے کہا یہ نیاز ہے یا بیماری ہے؟ سوچنا چاہیے آپ کو لوگوں کو کھلا کیا رہے ہو. ہر چیز کا ہم سمجھتے صرف نماز کا پوچھا جائے گا، روزے کا پوچھا جائے گا، زکات کا پوچھا جائے گا. اب بندے نے نماز کر لی اور لوگوں نے کہا حاجی صاحب حج کر لیا، امام حسین کا سوار ہے زیارت کر لی، بچوں کو اچھی تعلیم دلا دے. اللہ کوئی اور چیزوں کو نہیں، وہاں ان چیزوں کا سوال ہوگا جن کا تم نے یہاں پہ سوچا بھی نہیں تھا. حقوق العباد، کسی بندے پہ اگر تھوڑا سا، یہ بھی ظلم ہے نا، لوگ ان چیزوں پہ غور نہیں کرتے، فکر نہیں کرتے. مولا علی کا فرمانے اگر بندہ دکان سے گوشت لے اور ایسی شوپر میں ڈالے، تھیلی میں ڈالے جو ویزیبل ہو، جہاں سے گوشت نظر آئے، اور ہاتھ میں لے کے 5-6 گلیوں سے گزرتا ہوا ہے، کسی فقیر کی نگاہ گوشت پہ پڑے جس نے 6 مہینے سے گوشت نہیں کھایا، یہ کہے گا قیامت پہ خدا میں نے کون سا گناہ کیا تھا؟ اللہ کہے گا تو نے ایک بھوکے کو گوشت دکھایا تھا، اس کے دل پہ تو نے حسرت کو پیدا کیا. ان چیزوں کا سوال ہوگا. حقوق العباد ہے، اپنے اوپر ظلم کیا، توبہ کی اللہ معاف کر دے گا، لیکن تیری وجہ سے کسی کے اوپر کوئی اثر ہوتا ہے. کوئی خاتون بد حجاب ہو کے روڈ پہ چلتی ہے، واللہ ان ایکٹروں پہ ایکٹریسز پہ جو قیامت میں عذاب ہونے والا ہے، اگر ابھی بھی سوچے تو یہ اپنے عذاب کو سوچ کے ہی دنیا میں مر جائے. جو انسان اپنے حسن کی نمائش کرے، بد حجاب ہو کر روڈوں پہ چلے، اگر کسی جوان کے وجود میں حسرت گناہ پیدا ہوتی ہے اور اس حسرت کی وجہ سے کل جا کے وہ گناہ میں مبتلا ہوتا ہے، اس کا سارا گناہ کس پر آئے؟ اس خاتون پہ چلا جاتا ہے. کل بولو گی خدا میں نے تو کسی پہ کوئی ظلم نہیں کیا، وہاں پہ آواز آئے گی تیری وجہ سے کسی کے ذہن میں گناہ کی خواہش پیدا ہوئی. مسبب کون تھا؟ تو مسبب تھا نا. آپ کیوں فرماتے ہیں کہ خدا امام حسین کے قاتلوں کو بھی لعنت، جو راضی ہوئے ان پر بھی لعنت کر، دیکھتے رہے ان پر بھی لعنت کر، یعنی جنہوں نے شمولیت نہیں تھی، دور سے دیکھتے رہے پر راضی رہے، ان پر بھی لعنت ہے. ہمارا اس عمل کے ذمہ دار ہے جس کے سبب کون بنتا ہے؟ ہم بنتے ہیں. فرمایا ایسا نہیں ہے ایک بندہ شراب بیچتا ہے، دوسرا شراب بناتا ہے، تیسرا شراب کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ لے جاتا ہے، یہ تینوں اس گناہ میں کیا ہے؟ شریک ہو جاتے ہیں. تم نے قطعاً کسی بھی گناہ کا معاون نہیں بننا، ذرہ برابر معاون بنتے ہو. وہ امام کا چاہنے والا تھا نا، اس امام سے ملنے آیا، امام نے کہا تم کیسے ہم سے ملنے آئے ہو؟ کہ مولا میں آپ کا چاہنے والا ہوں. کہ تیری کمائی صحیح کمائی نہیں ہے؟ کہ مولا میں نے آج تک کوئی حرام نہیں کیا. امام نے کہا تم نے میرے دشمن کو اپنے اونٹ کرائے پہ دیے تھے، میرے دشمن کو اپنے اونٹ تم نے کس کو دیے تھے؟ کرائے پہ دیے تھے. کئی مومن کی گاڑیاں کرائے پہ چلتی ہیں، کئی چیزوں میں ہم احتیاط. مولانا میرے ساتھ تو کرائے پہ لے گیا. اگر تجھے پتا ہے جو کرائے پہ گاڑی دے رہا ہے وہ فاسق ہے، وہ فاجر ہے، وہ کل شاید تیری گاڑی میں شراب پیے، کل گاڑی میں کوئی غلط کام کرے، کوئی نشے کی چیز رد ہو، اگر تجھے علم ہو کہ لینے والا ایسا ہے اور تم اسے گاڑی دے رہے ہو، وہ پیسہ کیا ہے؟ حرام کا پیسہ ہے. تجھے کوئی مجلس پڑھانے کے لیے بلاتا ہے، تجھے پتا ہے جو مجلس پڑھوا رہا ہے اس کا دھندا حرام کا دھندا ہے، اور تو اس کی مجلس پڑھ رہا ہے تو وہ پیسہ کیا ہو جاتا ہے؟ حرام کا پیسہ ہو جاتا ہے. یہ وہ چیزوں کا سوال قیامت میں ہوتا ہے. فرمایا 2 پیٹوں سے تجھے گزرنا ہے، ایک ماں کا پیٹ، دوسرا دنیا کا پیٹ ہے. اصل تیری ولادت کہاں پہ ہونی ہے؟ ولادت عالم برزخ میں ہونی ہے. فرمایا جس طرح ماں کو خیال رکھنا پڑتا ہے نا ماں کے پیٹ میں، ماں جو کھاتی ہے اس کا اثر بچے پہ ہوتا ہے، ماں جو دیکھتی ہے اس کا اثر بچے پہ ہوتا ہے، ماں جو پیتی ہے اس کا اثر بچے پہ ہوتا ہے، ماں جس سے دوستی کرتی ہے اس کا اثر بچے پہ ہوتا ہے، ایون جو ماں سوچتی ہے اس کا اثر بھی بچے پہ ہوتا ہے. بالکل اسی طرح جب تو دنیا میں آتا ہے جس سے تو دوستی کرتا ہے اس کا اثر تیری روح پہ ہوتا ہے، جو تو کھاتا ہے اس کا اثر تیری روح پہ ہوتا ہے، جو تو سوچتا ہے اس کا اثر تیری روح پہ ہوتا ہے. اب یہ تیرا کمال ہے کہ تو ماں کے پیٹ سے صحیح سالم ہو کر آیا، لیکن اس سے برترین کمال یہ ہے کہ جب تو دنیا کے پیٹ سے نکلے تو علی کے دامن میں صحیح سالم ہو کر پیدا. تبھی فرمایا من یموت یرانی، جو بھی دنیا سے جاتا ہے علی کی زیارت کر کے جاتا ہے،
मासूम फरमाते कई बच्चे शिकम मातर से नाकिसुल विलादा होके पैदा हो, लूड़े लंगड़े पैदा हो, ज़ाहिद आज़ाने के, एक बच्चा पैदा हुआ 2 गर्दनें हैं 2 दिन है, कोई पैदा हुआ हाथ नहीं, आंख नहीं, होंठ नहीं, ये नाकिस है। फरमाया बिल्कुल इसी तरह जब बरसख में लोग पैदा होंगे ना, कोई सालिम पैदा होगा, कोई नाकिस पैदा होगा, कोई ज़ाहिद पैदा होगा। बरसख बुरी नहीं है, क्योंकि तू नाकिस पैदा होगा वहां तकलीफ में रहेगा। छोटी सी मिसाल दूंगा आपके जहनों को, फिक्र को रोशन करने के लिए। मिसाल के तौर पे कोई बच्चा दुनिया में आया अंधा, आंखें नहीं, दुनिया इसे तकलीफ नहीं देती, ये अपने नक्स की वजह से तकलीफ में होता है। दुनिया ने उसे कोई अजियत नहीं दी, लेकिन क्योंकि आंखें नहीं है दुनिया की तस्वीरों को देख नहीं पाता, क्योंकि इसके वजूद में कोई कमी है, लिहाजा ये किस में रहता है, तकलीफ में रहता है। फरमाया बिल्कुल इसी तरह बरज़ख किसी को तकलीफ नहीं देती, क्योंकि नाकिस पैदा होता है, बरज़ख की नेमतों से फायदा नहीं दे पाएगा। आपको बुखार होता है ना, जायका चला जाता है, बेहतरीन खाना सामने होता है, आप खाते हो मजा ही नहीं आता, आदमी तंग आ जाता है, भाई मेरा जायका खत्म हो गया। बाज लोगों के नाक की खुशबू चली जाती है, बेहतरीन हाथ रहा है, सूंघ नहीं पाता। इसी तरह बरज़ख में जब बंदा आएगा ना, अल्लाह की नेमतों को देखेगा, फायदा नहीं ले पाए। तो फरमाया ऐसा जिस्म बना के ला जो जिस्म नेमत हाय बरज़खी से क्या दे, फायदा दे। अगर जिस्म हमांग नहीं होगा, उसका तनासुब नहीं होगा, तो बरज़ख की नेमतों से फायदा नहीं ले पाए। बंदा पैदा हो लेकिन अंधा पैदा हो, अली को न देख पाए, कितनी अजियत में होगा। फरमान कान फी हाज़ी आमा, तो यहाँ अंधा है वहां भी क्या है, अंधा होगा। यानी यहाँ हक़ाइक़ आलम को न देखे, अल्लाह उसे वहां क्या करेगा, अंधा पैदा करेगा। रसूल फरमाते मेरी उम्मत के गुनहगार 10 हैवानों की शक्लों में उठाए जाए। मासूम फरमाते जैसा मिजाज तेरा दुनिया में होगा ना, वैसा मिजाज लेकर आखिरत में पैदा होगी। कि मौला आपका कुर्ब कैसे हासिल करें। इमाम फरमाते हैं हमारी सिफात को अपने वजूद में पैदा करना चाहिए। देखो मौला अली के अंदर कौन सी सिफत थी, इमाम हसन के अंदर कौन सी सिफत थी, इमाम हुसैन के अंदर कौन सी सिफत थी। एक एक सिफत को अपने वजूद के अंदर पैदा करो। जैसे जैसे सिफत आती जाएगी वैसे वैसे कुर्ब मोहम्मद और आले मोहम्मद तुम्हारे वजूद में आता जाएगा। अली सखी थे, अपने अंदर सखावत की सिफत पैदा कर। यतीम परवर थे, यतीम परवरी की सिफत पैदा कर। मौला अली के अंदर खुजू था, खुशू था, उजुब नहीं था, तकब्बुर नहीं था। अपने वजूद के अंदर से इन सिफात को खत्म कर। जितनी सिफात अलवी तुम्हारे वजूद में आएंगी उतना तो अली इब्न अबी तालिब के वजूद के करीब होता जाएगा। आखिरी जुमला सुनिए, इमाम फरमाते जब तुम्हारी विलादत होती है सबसे ज्यादा खुशी तुम्हारे माँ बाप को तब होती है जब तू सही सालिम होता है। लेकिन कोई बच्चा नाकिस पैदा हो, बीमार पैदा हो, सबसे ज्यादा जो रोती है ना तो माँ रोती है, बाप रोता है। मेरा बच्चा बीमार पैदा हुआ। फरमा ये जो दुनिया के माँ बाप हैं ये तुम्हारे जिस्मों के माँ बाप हैं। अना व अली अबवाज़िल उम्मा, हम मैं और अली इस उम्मत के रूहों के बाप हैं। ये जो दुनिया में बाप मिले ये तुम्हारे जिस्मों के बाप है। तुम्हारे अरवाह का बाप कौन है? अली और मोहम्मद है। फरमा जिस तरह माँ तुझे रिसीव करते वो खुश होती है, इसी तरह जब तू दुनिया से जाता है मैं और अली तुम्हें लेने के लिए आलम बरज़ख में आते हैं। अगर सलमान बन के आएगा तो खुशी होती है, लेकिन खुदा न खास्ता अगर नाक़िस होकर पैदा हुआ तो हमें बड़ी तकलीफ होती है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद और तेजी से वक्त गुजर गया। मेरे ख्याल में अज़ान का वक्त भी करीब है। किसी मोमिन ने कहा कि मौलाना अगर हमने अपने आब हयात को जिंदगी को अपने आमाल के जरिए मेला कर दिया, इसको साफ करने का कोई रास्ता है? मसलन आपने 60 साल 70 साल गुनाह करके पूरे पानी को गंदा कर दिया, अब मलकुल मौत ये पानी पिला देगा। तो कहा अल्लाह ने एक फिल्ट्रेशन भी रखी है, 2 आंसू हैं जो जिंदगी को साफ कर दे। फरमा क़यामत में हर आंख रोएगी, 2 आंखें कभी नहीं रोती। एक वो आंख जो अपने गुनाहों पे रोती है, दूसरी वो आंख जो हुसैन के गुलाम पे रोती। छठे इमाम फरमाते हैं कि किसी जाकिर ने मसाइब पढ़े नहीं, पढ़ना चाहता है तो रोया नहीं, रोना चाहता है। फरमा तुम सब के सरों के पीछे गिरिदानी जरा करींगा। मुझे नहीं पता आप में से कितने लोग करबला गए क्या नहीं गए, लेकिन एक बूढ़े ज़ाहिर ने इमाम हुसैन से कहा मौला हुसैन माल नहीं, दौलत नहीं, सेहत नहीं, करबला नहीं आ सकता, तो क्या सिर्फ आपकी करबला हुई उनके लिए है? इमाम ने फरमाया खुलूस से दिल से मुझ हुसैन को सलाम दिया, तुझे सवाब इजारत मिल जाएगा। मौला एक सलाम। इमाम ने कहा नहीं, सलाम करो और अगर न चाहते हुए तेरी आंखों से आंसू निकल आए तो खबरदार, अगर न चाहते हुए आंसू निकले ना, खबरदार ये मत समझना ये तेरे आंसू हैं, हुसैन ने तुझे तेरे सलाम का जवाब भेजा है। दिलों को करबला ले जाए, सलाम के 2 छोटे और अपने मुसीबत की आते परवरदिगार आलम, इस महफिल से उठने के बाद हम सबको
ثواب زیارت حسین نصیب کر. السلام علی حسین وعلی علی ابن الحسین. سب مل کے وعلی علی الحسین وعلی السلام والنواصل السلام سب مل کے بلند آواز سے السلام علی حسین وعلی علی ابن وعلی الحسین وعلی السلام. میرا سلام زینب کی لٹی ہوئی چادر پہ میری عادت ہے میں مصائب میں امام زمانہ کے سلاکام پڑھتا ہوں. ہم محرم سفر میں ہر نوع کا نوع سنتے ہیں لیکن کبھی کبھی امام زمانہ کا نوع سنا کرو. زیارت ناحیہ میرے امام زمانہ کا نوع سنیں گے. اپنے جد کو کیسے سلام کرتے ہیں. فرمایا میرا سلام نصف می غلالیوں جن بس گردان والا گیا تو میں نے بڑا سوچا کربلا میں بڑے مصائب لیکن امام زمانہ نے صف میں غلالیوں کو کیوں یاد کیا. ایک روایت جب میری نظروں سے گزری مجھے امام کا سلام سمجھ میں آیا. راوی کہتا ہے یارا محرم کا زینب سکرے جیسے عباس سکرت قدیمی مومنہ شاید کوئی بچہ کہ مولانا زینب کے تو بازو سلامت عباس کے تو بازو سلامت نہیں تھے. بھلا زینب عباس کی طرح کیسے گرے. میں نے کہا جواب میں نہیں دوں گا. امام زمانہ زیارت ناحیہ میں فرما دے میرا سلام میری ان پھوپھیوں میں اور جن کے آنسوں کی گردنوں سے زینب ایسے گرے جیسے آواز گھوڑے سے. اگلا سلام اس سے بھی بڑا درد بھرا سلام. فرمایا میرا سلام ونسخوی کلالیوں پر جنہیں بس گردان باندھ گیا. پھر فرمایا میرا سلام ان ننے سے رخسار بجلی کا رنگ بدلتا رہا. میرے مولا نے یہ نہیں کہا جن کا رنگ بدل گیا
گیا بلکہ بدلتا رہا کبھی شمر کے توجہ نے رنگ لگیا کبھی ظالم کے تماچوں نے رنگ لگیا رو کے کہتی تھی بابا میرے غریب بابا او بابا ذرا آنکھیں کھولو ذرا سکینہ کے رخسار دیکھو بابا میرا رخسار چھوٹا تھا لیکن شمر گیا اگلا سلام سبھی درد بھرا سلام وقت اذان قریب ہے بس آخری سلام فرمایا میرا سلام ان زخمی کلاریوں پہ جنہیں بس گردن باندھا گیا میرا سلام سے رخساروں پہ جن کا رنگ بدلتا رہا پھر فرمایا میرا سلام ان زخمی ہوٹوں پہ میرا سلام ان زخمی ہوٹوں پہ جن پہ ظالم چھڑے مارا تھا میں کہوں گا مولا وہ نام کو یاد ہے لیکن میرا سلام ہو ان ننھی سی آنکھوں میں جو یہ منظر دیکھ رہے تھے وہ اللہ کسی بنچی کو بابا کا گدا ہوا سرد کا اللہ لعنت اللہ